वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब बलूचिस्तान में मौजूद हैं एक रोज़ा सरकारी दौरे पर। वहाँ जाके उन्होंने जो तकरीर की, जो भाषण दिया, सबसे पहले उसके कुछ निकात मैं आपके सामने रखता हूँ, उसके बाद फिर बात करते हैं कि कोयटा में वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत नेशनल एक्शन प्लान की सूबाई एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ। इजलास में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, गवर्नर और वज़ीर आला बलूचिस्तान और वफाकी वज़रा ने शिरकत की। एपेक्स कमेटी अजलास से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि गुज़िश्ता चंद दिनों में दहशत गर्दी के संगीन वाक़यात रूनुमा हुए हैं, जिनके नतीजे में पुलिस, पाक फ़ौज के जवान और शहरी शहीद हुए हैं। उन्होंने कहा कि मुख्तलिफ कार्रवाइयों में 54 दहशत गर्दों को जहन्नम वासिल किया गया, जबकि आखिरी फसादी के खात्मे तक ये जंग जारी रहेगी। शहबाज शरीफ ने कहा कि मुसल्लह अफ़वाज के अफसरों, जवानों ने लाजवाल कुर्बानियाँ दी। पूरी कौम अपनी बहादुर मुसल्लह अफ़वाज के साथ खड़ी है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि हमारा मशरकी हमसाया दहशत गर्दी की कार्रवाइयों में मुलव्वस है। दहशत गर्द तंजीमों को असला फराहम किया जा रहा है, जबकि दहशत गर्द अफ़गान सरजमीन इस्तेमाल कर रहे हैं। अच्छा जी, ये जो उन्होंने वहाँ पे जाके तकरीर फरमाई है ना, उसके ये कुछ निकात मैंने आपके सामने रखे हैं। वही स्टोरी, वही बातें, वही डायलॉग। जी, दहशतगर्द अफगानिस्तान से आ रहे हैं, अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल हो रही है, वो पाकिस्तान में आते हैं और हमारे ऊपर अटैक करते हैं, हम उनका खात्मा कर देंगे। और जो दहशतगर्द अफगानिस्तान से आते हैं उन्हें पैसे हिंदुस्तान देता है, क्योंकि हिंदुस्तान को हमने शिकस्त दी थी और सफारती सतह पर हम बहुत कामयाब हुए, वगैरह वगैरह। ये वही पुरानी, वही फरसूदा किस्म की और वही घिसी पिटी बातें हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि भाई साहब, दो ममालिक के दरमियान अगर बराह रास्त दू बदू जंग हो रही हो ना, तो इतना बड़ा नुकसान नहीं होता जितना बड़ा नुकसान हमारा हो गया है। मुझे अपने अदारों के खिलाफ बात करना कभी अच्छा नहीं लगा, और मैं हमेशा मुहतात होता हूं कि मैं अपने अदारों को उस तरह से तनकीद का निशाना ना बनाऊं। लेकिन ये इंतहाई अफसोसनाक बात है कि 2-3 मुख्तलिफ जगहों पर जो ऑपरेशन हुआ, उसमें हमने जो दहशतगर्द मारे वो कितने हैं? 52। और जो हमारे जवान शहीद हुए वो कितने हैं? 42। मतलब कि ऑलमोस्ट जितने दहशतगर्दों को हमने मारा है, लगभग उतने हमारे जवान शहीद हो गए। ये बहुत बड़ी तादाद है। मतलब कि हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज क्या कर रही हैं? दहशतगर्द पाकिस्तान की हदूद में दाखिल हो रहे हैं, यहां पे स्टे कर रहे हैं, उनके पास वेपन मौजूद है और वो दहशतगर्दी की कार्रवाइयां कर रहे हैं, और वो सिक्योरिटी एजेंसीज को और फौज को और पुलिस को और आम लोगों को निशाना बना रहे हैं। और उनको फिर किसी न किसी तरीके से कोई ना कोई बंदा पीछे बैठ के फैसिलिटेट तो कर रहे हैं ना। यहां रह के वो खा रहे हैं, पी रहे हैं, वो मामलती जिंदगी भी चला रहे हैं, उनके पास असला भी मौजूद है, असले की सप्लाई भी उनको हो रही है। तो ये सब कुछ हो रहा है, तो आपको क्यों पता नहीं चल रहा? 42 जो जवान शहीद हुए हैं, आप अंदाजा कर लें कि किस तरह से ये जो उन्हें अगवा किया गया, किस तरह से उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया, किस तरह से उनकी लाशों को मस्क किया गया। अभी उनके जितने वारसान हैं, लवाहकीन हैं, वो सड़कों के ऊपर बैठे हैं, मजते रख के एहतजाज कर रहे हैं। देखें, उनकी भी फैमिलीज हैं, उनके बच्चे हैं, उनके माँ बाप हैं, उनकी बीवियां हैं। अब जरा सोचें कि उनके साथ क्या गुजर रही होगी। आप सिर्फ ये कह दें कि वो हमारा सरमाया है, वो हमारा फख्र हैं, पूरी कौम सिक्योरिटी एजेंसीज के फोर्सेस के साथ खड़ी है, उनका खून रायगा नहीं जाएगा। पर भाई ठीक है, शुहदा हमारा फख्र है, ये सब बातें ठीक हैं, लेकिन इतना बड़ा स्कोर क्यों है? आपने उनके चमन जहन्नुम हासिल कर दिए और उसके बदले में हमारा भी तो बहुत बड़ा नुकसान हो गया ना। तो मेरे सिर्फ कहने का मतलब यह है कि हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज को इजराइल और अमेरिका की प्लानिंग के बारे में पता चल जाता है। मतलब पिछले दिनों एक खबर निकली थी कि जब ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात हो रहे थे स्विट्जरलैंड में, और पाकिस्तान का वफद वहां पर मौजूद था, हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब और हमारे फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब वहां पे मौजूद थे, तो ये प्लानिंग सामने आई कि इजराइल शायद हमारे वफद को टारगेट करना चाहता है। हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज को इसके बारे में पता चल गया, और फिर हमने इजराइल को किसी दूसरे मुल्क के जरिए से पैगाम भेजा कि अगर तुमने इस तरह की कोई हरकत करने की कोशिश की तो इजराइल को सफ़े हस्ती से मिटा दिया जाएगा।
میں کہتا ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ اس طرح کا کوئی واقعہ ہوا ہو. تو بھائی جب آپ کا کوئی دشمن اسرائیل وغیرہ کوئی ایسی پلاننگ کرے تو آپ کو اس کے بارے میں پتہ چل جاتا ہے. لیکن اگر پاکستان میں دہشت گرد آ رہے ہیں, یہاں پہ سٹے کر رہے ہیں, ان کے پاس ویپن موجود ہے اور ان کے پاس مخصوص ٹھکانے بھی موجود ہیں, وہ سیکیورٹی ایجنسیز کو ٹارگٹ بھی کرتے ہیں, تو بھائی آپ کو اگر پتہ نہیں چل رہا تو کیوں نہیں چل رہا؟ اور آپ کے جوان اگر اغوا ہو رہے ہیں تو کیوں ہو رہے ہیں؟ اور اتنا بڑا سکور اگر آپ کا ہو رہا ہے تو وہ کیوں ہو رہا ہے؟ چلیں اچھا, یہاں کچھ لوگوں کے سوالات بھی ہیں. ڈیفینیٹلی ہر انسان کے ذہن میں اس حوالے سے سوال تو آتا ہے نا کہ بھائی دیکھیں آپ کے 42 لوگ شہید ہو گئے, اتنا بڑا نقصان ہو گیا, پوری قوم اس وقت غم میں موجود ہے, اور ان کے جو ورثاء ہیں وہ میتیں سڑکوں پہ رکھ کے احتجاج کر رہے ہیں. یہ ٹھیک ہے, لیکن آپ کا یہ کہنا کہ ہم نے 52 دہشت گردوں کو جہنم واصل کیا ہے, تو کم از کم ان دہشت گردوں کی شکلیں تو اس قوم کو دکھا دیں. کم از کم ہمارے کلیجے بھی تو ٹھنڈے ہونا کہ بھائی اگر ہمارے جوان شہید ہوئے ہیں تو اس کے بدلے میں ہم نے بھی دہشت گردوں کو مارا ہے, اور وہ دہشت گرد یہ ہیں. مارا ہوگا 52 دہشت گردوں کو, مارا ہوگا, جہنم واصل کیا ہوگا, لیکن لوگ سوال پوچھتے ہیں. جیسے ہی یہ خبر سامنے آئی, یا کل ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے اس حوالے سے پریس کانفرنس کی, یا آج وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے اس پر افسوس کا اظہار کیا, یا جو بھی انہوں نے باتیں کی, تو اس خبر کے نیچے لوگ کومنٹ سیکشن میں آ کے بے شمار لوگ صرف ایک ہی سوال پوچھتے ہیں کہ بھائی ہمارے جوان شہید ہو گئے, ان کی لاشیں ہمیں مل گئیں, صفحہ ماتم بچھا ہوا ہے, ہم رو رہے ہیں, احتجاج کر رہے ہیں, ہمارا بہت بڑا نقصان ہو گیا. لیکن آپ کہتے ہیں کہ ہم نے 52 دہشت گردوں کو جہنم واصل کر دیا, تو کم از کم کچھ دہشت گردوں کی شکلیں ہی ہمیں دکھا دیں تاکہ ہمیں بھی تو سکون ملے نا کہ یہ وہ دہشت گرد ہیں جنہوں نے ہمارے پیاروں کو شہید کیا. تو اس کے جواب میں ہم نے بھی انہیں مار ڈالا. آپ ہماری میتیں اور لاشیں تو ہمارے حوالے کر رہے ہیں, لیکن جن دہشت گردوں کو آپ نے مارا ہے ان کی شکلیں آپ نہیں دکھا رہے. یہ سوال میرا نہیں ہے, پبلک کا یہ سوال ہے, اور اس حوالے سے جتنی بھی پوسٹیں لگی ہیں اس کے کمنٹ سیکشن میں جا کے آپ دیکھیں 99% لوگ صرف یہی سوال پوچھ رہے ہیں. تو میں کہتا ہوں کہ یہ سیکیورٹی فیلئر ہے, یہ پاکستان کا بہت بڑا لاس ہے. 42 لوگوں کی جانوں کا جانا یہ چھوٹی بات نہیں ہے, یہ بہت بڑی بات ہے. اور ہم صرف یہ کہہ دیں کہ یہ ہمارا فخر ہیں, یہ ہمارا غرور ہے, یہ شہید ہیں اور قوم فورسز کے ساتھ ہے, صرف اس طرح سے ڈائیلاگ بولنے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا. ہمیں اپنی سیکیورٹی کو مضبوط سے مضبوط کرنا ہوگا, ہمیں دہشت گردوں کا خاتمہ کرنا ہوگا. ہمیں کچھ بھی, آپ کچھ بھی کریں, کچھ بھی پلان کریں, یہ آپ بہتر سمجھتے ہیں, لیکن دہشت گرد اگر افغانستان کی سرزمین سے پاکستان میں آتے ہیں تو وہ کس طرح سے آتے ہیں اور کیوں آتے ہیں, اور ان کو کس طریقے سے آپ نے روکنا ہے, ان کا کس طرح سے آپ نے خاتمہ کرنا ہے, یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے. قوم کو تو اس حوالے سے نہیں پتا, ہم تو نہیں سمجھتے کہ یہ دہشت گرد کس طریقے سے آتے ہیں یا ان کو کس طریقے سے ہم روک سکتے ہیں. ہمارا نقصان ہوگا تو ہمیں تو دکھ ہوگا, ہمارا فوجی جوان کوئی شہید ہوگا, کوئی پولیس کا کوئی افسر کوئی جوان شہید ہوگا, یا کوئی سویلین شہید ہوگا, تو ہم تو دکھ کریں گے, غم کا اظہار کریں گے, تکلیف محسوس کریں گے. لیکن سیکیورٹی کے معاملات کو کس طریقے سے دیکھنا ہے یہ ہم نہیں جانتے, یہ آپ کا کام ہے, آپ نے دیکھنا ہے کہ بھائی یہ آپ کو پتہ ہے نا کہ ہندوستان ان کو سپورٹ کرتا ہے, آپ کو پتہ ہے کہ یہ افغانستان سے آتے ہیں, تو بھائی یہ کس طرح سے آتے ہیں اور کیوں آتے ہیں, اور یہاں پہ آ کے کس طرح سے وہ سٹے کرتے ہیں, کہاں کہاں پہ ان کے ٹھکانے ہیں, اور یہ کس طرح سے ہمیں نشانہ بناتے ہیں. ان کو روکنا, ان کا کلا کما کرنا, ان کا خاتمہ کرنا آپ کا کام ہے.